मसीह यीशु के पाक फतमान जलाली बाबरकत नाम में आप सबको सलाम। हम खुदाउन के नहात शुक्रगुजार हैं कि जिसने हमें मौका बख्शा ताकि हम खुदाउन के जिंदा पाक कलाम में से सीखें। तो अजीज़ बहन भाइयों, आज हमारा मजमून है शैतान सलीब को क्यों छुपाता है। शैतान सलीब को क्यों छुपाता है। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी करके अभी कर लीजिए और साथ ही घंटी के बटन को अभी दबा दें ताकि हर आने वाले पैगाम का नोटिफिकेशन आपको मिले। कलाम अक़दस में से हम पढ़ते हैं मुक़द्दस पौलुस रसूल का करंथियों के नाम पहला खत और उसका पहला बाब और उसकी 18 आयत को कलाम अक़दस में से हम पढ़ेंगे। कलाम अक़दस में मरकूम है, क्योंकि सलीब का पैगाम हलाक होने वालों के नज़दीक तो बेवकूफ़ी है, मगर हम निजात पाने वालों के लिए खुदा की कुदरत। याद रखें, शैतान जो है उसके पास 3 वजूहात है जिसकी वजह से वो सलीब के पैगाम की कुदरत को छिपाने की कोशिश करता है। याद रखें, पॉइंट्स को आप समझेंगे तो आप बरकत पाएंगे। नंबर 1, सलीब ही खुदा का वाहिद कलाम है जिसकी कुदरत से खुदा अपने लोगों को छुड़ाने का इलाही इंतज़ाम करता है। मुक़द्दस पौलुस रसूल फरमाते हैं, क्योंकि उसने एक ही कुर्बानी चढ़ाने से उनको हमेशा के लिए कामिल कर दिया जो पाक किए जाते हैं। याद रखें, इब्लीस की हत्तल वसा कोशिश थी कि खुदा यीशु अल मसीह अपने कलवरी के सफ़र को ना वो कंप्लीट कर सके और हर वो उसने मुमकिन कोशिश की इब्लीस ने कि मैं रास्ते ही में यीशु अल मसीह को सलीब से पहले ही यीशु अल मसीह को मरवा दूं ताकि सलीब के पैगाम को दुनिया ना समझ सके। लेकिन हमारे लिए यीशु अल मसीह कुर्बान हुए और उस कामिल कुर्बानी की वजह से, उस कामिल फिदिये की वजह से सलीब पर यीशु अल मसीह की सलीबी कुर्बानी के वसीला से खुदा ने वो काम तमाम किया जो तारीख़ के किसी भी दौर में खुदा ने बनी हुए इंसान के लिए लाजमी करना था। ये सब कारनामा सलीब ही का है कि ईमानदार जब सलीब को ताकते हैं और खुदा यीशु अल मसीह पर ईमान रखते हैं कि यीशु हमारे लिए सलीब पर चढ़े मरे दफन हुए और उस सलीब की वसासत से ही हम कामिल इंसान, कोई भी इंसान खुदा की कामिल बरकत को सलीब के बगैर हासिल नहीं कर सकता। और इसलिए पौलुस रसूल कहता है सलीब का पैगाम हलाक होने वालों के लिए तो बेवकूफ़ी है। और इब्लीस ने, शैतान ने हत्तल वसा कोशिश की कि लोग सलीब के पैगाम को ना समझें, सलीब को हकीकी मानों में वो सलीब की जानकारी हासिल ना कर पाए। क्योंकि जब हम सलीब को समझ जाते हैं और यीशु अल मसीह की मसलूबियत को जान जाते हैं, तब ही हम खुदा के इलाही मंसूबा में शामिल होते हैं, दाखिल होते हैं। नंबर 2, इब्लीस क्यों सलीब को छिपाता है, कि इब्लीस क्यों चाहता है कि सलीब को लोग सलीब के तल्लक से ना जाने। सलीब जो है वो इब्लीस की कामिल शिकस्त का बाइस बनती है और कोई भी शख्स या कोई भी ऐसा फर्द नहीं चाहेगा कि वो अपनी हार को तस्लीम करे और जहाँ वो कमज़ोर होता है उसके बारे में लोगों को बतलाए। सलीब के ज़रिए खुदा यीशु अल मसीह ने शैतान को अबदी, मुकम्मल और अटल शिकस्त दी है। याद रखें, अगर खुदा यीशु अल मसीह सलीब पर ना मारते और अपनी सलीब पर कुर्बानी ना देते तो इब्लीस ने कभी भी शिकस्त नहीं खानी थी।
ابلیس جو ہے وہ اپنی اس شکست کو چھپانے کے لیے وہ صلیب کے پیغام کو چھپانے کی کوشش کرتا ہے، اور جب کوئی بھی شخص صلیب کو بھرپور طور پہ جان جاتا ہے تو حقیقت میں وہ جان جاتا ہے کہ ابلیس جو ہے وہ ہارا ہوا ہے۔ ہاللیلویا۔ اور اگر آپ صلیب کو بخوبی جانتے ہیں تو آپ اس بات پر ایمان میں مضبوط ہو جاتے ہیں کہ ابلیس آپ کے سامنے ہارا ہوا، شکست خوردہ آپ کو نظر آئے گا۔ ابلیس جو ہے وہ ہر ممکن کوشش کرتا ہے کہ اس کی ہار انسانوں پر، بنی نوع انسان پر اس کی ہار واضح نہ ہو جائے، کیونکہ اگر بنی نوع انسان پر ابلیس کی ہار واضح ہو جاتی ہے تو ابلیس جو ہے وہ بنی نوع انسان کے سامنے بے لباس ننگا ہو جاتا ہے، اور وہ نہیں چاہتا کہ اس کی ہار کو تمام لوگ بنی نوع انسان جان جائیں، اور اس وجہ سے وہ صلیب کے پیغام کو چھپانے کی کوشش کرتا ہے۔ نمبر 3 میرے پاس جو ہے، صلیب ہی مسیحی زندگی گزارنے کی قوت بخشتی ہے، اور ابلیس نہیں چاہتا کہ لوگ مسیح یسوع پر ایمان لا کر ہمیشہ کی زندگی پائے۔ اور تیسری وجہ جو میرے سامنے ہے وہ اس لیے ابلیس جو ہے اس لیے صلیب کو چھپانے کی کوشش کرتا ہے کہ لوگوں کی نظر سے لوگ جو ہے وہ خداوند یسوع المسیح کی قربت میں آ کر قوت بھری زندگی بسر نہ کریں۔ کچھ لوگوں کا نظریہ ہے کہ یسوع المسیح نے جو پہاڑی واز دیا تھا وہ مکمل ضابطہ حیات ہے۔ یقینی بات ہے یسوع المسیح کی تعلیم جو ہے، پہاڑی واز جو ہے، وہ دنیا نے اس پیغام کو اس طرح لیا ہے کہ اس پیغام کے ذریعے سے ہم اپنی زندگیوں کو سنوار سکتے ہیں۔ لیکن یاد رکھیں، میں بھی کرسچن ہوں، میں بھی ایمان رکھتا ہوں، اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم یسوع المسیح کی حیات اقدس پر ایمان رکھتے ہیں، معجزات پر ایمان رکھتے ہیں، تو ہم صلیب کے پیغام کو مکمل طور پہ نہیں جان سکتے۔ جب ہم انجیل کے پیغام کو سمجھ جاتے ہیں، ابلیس چاہتا ہے مسیح خداوند کی حیات اقدس کو بھی لوگ جان جائیں، اور صلیب سے پہلے تمام معجزات کو بھی جان جائیں۔ لیکن یاد رکھیں، میری اور آپ کی جو ہے، میری اور آپ کی حیات ابدی جو ہے وہ صلیب کے ساتھ جڑی ہوئی ہے، اور ہمیں زندگی بسر کرنے کی قوت مل جاتی ہے جب ہم صلیب کو اپنے دل میں رکھ لیتے ہیں، کیونکہ ہم جانتے ہیں کہ ہماری پرانی انسانیت اس کے ساتھ اس لیے مصلوب کی گئی کہ گناہ کا بدن بیکار ہو جائے، تاکہ ہم آگے کو گناہ کی غلامی میں نہ رہیں۔ ابلیس کی تیسری جو حد الوسع کوشش ہے کہ صلیب کے پیغام کو لوگوں کی آنکھوں سے اوجھل رکھے کہ وہ ہمیشہ کی زندگی کے وارث نہ بن جائیں۔ یاد رکھیں، جتنا آپ صلیب کی قربت میں آتے جائیں گے، جتنا آپ یسوع المسیح کو صلیب پر ٹنگے ہوئے کو دیکھیں گے، اور جتنا آپ یسوع المسیح کے خون کی بہتی دھارا کو محسوس کریں گے، اسی قدر آپ کے جو گناہ ہے وہ دھلتے جائیں گے، اور آپ کے گناہ دھلتے جائیں گے، اور آپ ہمیشہ کی زندگی کے وارث بنتے جائیں گے۔ خدا اس کلام کے وسیلہ سے آپ سب کو برکت دے۔ گاڈ بلیس یو۔